अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदली। नाज़रीन, आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इमरान खान का मौक़िफ़ और उनकी टीम के एक अहम खिलाड़ी का बड़ा ख़तरनाक बयान सामने आया है। इससे लगता है जैसे उन्होंने हालात जो हैं उनके ऊपर तेल छिड़क दिया हो। बहुत ज़्यादा कशीदगी बढ़ रही है और वही बयानिया लगता है अब तहरीक इंसाफ अपनाने जा रही है, जिसको मज़ाहमत का बयानिया कहा जाएगा। इस बयान से आप अंदाज़ा लगा लें कि हालात किस हद तक ख़राब हो चुके हैं और ये बात आगे कहाँ तक जाएगी। ये खबर ज़रूर है कि आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस को जो इमरान खान के करीबी हल्के हैं उनके यहाँ जो है इस पर बड़ी सख्त मायूसी का इजहार किया गया, बहुत तशवीश पाई जाती है। ख़ास तौर पे शेख रशीद जो उनकी टीम के बहुत अहम खिलाड़ी रहे, जो सब लोग जानते हैं कि वो फ़ौज के कितना करीब हैं, हमेशा वो फ़ौज के करीब रहे हैं। जब लाल हवेली पे कुछ नारे लगाए गए तो उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि ये नारे हमारी तारीख नहीं है, लेकिन आज पहला हमला जो है वो शेख रशीद की तरफ से सामने आया है और इससे ये लगता है कि ये हालात बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो सकते हैं। शेख रशीद ने क्या क्या कहा और क्या बातें वो कहना चाहते थे, क्या कुछ वो कह गए, ये जानना बहुत ज़्यादा अहम है। इससे आपको अंदाज़ा होगा कि तहरीक इंसाफ किस हिकमत अमली के ऊपर आगे चल रही है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद शेख रशीद से सवाल किया गया कि आप इस सारे अमल को कैसे देखते हैं, तो शेख रशीद ने कहा कि मेरा ख्याल है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत नहीं थी। वहीं पे आप यूँ समझें कि जो लोग इस वक्त जो पीडीएम के लोग हैं जो अब हुकूमत में, वो लोग ये कहते हैं ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी ये जमहूरियत के लिए ताज़ा हवा का झोंका है। वहाँ पे शेख रशीद ये कहते हैं कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की ज़रूरत नहीं थी। जब भी हालात ठंडे होने लगते तो ये कोई नया कट्टा खोल देते हैं। फिर उन्होंने उनसे सवाल किया गया कि अब आप बताएं कि इसके ऊपर भी फ़ौज का मौक़िफ़ आ गया कि कौन फैसिलिटेट कर रहा था। तो उन्होंने कहा कि बहुत सारी बातें जो मैं नहीं कहना चाहता, हमें तो ये सब पता है कि कौन नई तारीखें दे रहा था इलेक्शन की। जाहिर है फिर उस वक्त जो कोऑर्डिनेशन थी वो फ़ौज करवा रही थी, तो इस पर उन्होंने ये भी कहा कि हम सब जानते हैं कि आसिफ जरदारी जो है वो रुकावट बने इस सारे मामले में, तो मैं जो है वो बहुत सारी बातें कहना नहीं चाहता। फिर इस पे उनसे सवाल हुआ कि फ़ौज तो जो है वो जमहूरियत के साथ है। तो उन्होंने कहा कि देखें, आप बात को जो है वो बढ़ा रहे हैं तो आप बढ़ाएं, आप बात को वैसे ही लंबा कर रहे हैं। उनका मकसद जो था वो फ़ौज की तरफ था कि इस वक्त सोशल मीडिया का दौर है, लोग बातें करते हैं और 30-40 लोग तो गिरफ्तार नहीं किए जा सकते। बड़ी सख्त बातें हैं, बहुत सारी बातें आगे आपको चल के जो है वो शॉक करेंगी। उन्होंने कहा जी कि इस वक्त जो माहौल बना हुआ है वो फ़ौज के ख़िलाफ़ है, तो हम कितने लोगों को गिरफ्तार करेंगे। बेहतर ये था कि फ़ौज ये जो है ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इसको ना किया जाता। उन्होंने ये भी कहा कि 134 इस्तीफ़े आ गए हैं। 134 इस्तीफ़ों के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करना कोई समझ नहीं आती। वो ये कहते हैं कि मैं जब भी पैदा हुआ हूँ, जब से पैदा हुआ हूँ तब से मैं ये बात सुन रहा हूँ कि फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। ये एक बेसिकली एक उनकी तरफ से यूँ समझे कि एक तंज़िया जुमला था और शेख रशीद से ज़्यादा ये बात कौन जानता है कि फ़ौज का सियासत से कितना ताल्लुक रहा हुआ है माजी में। फिर बिलावल की बात के ऊपर उनसे सवाल किया कि बिलावल इसको ताज़ा हवा का झोंका कहते हैं जो आईएसपीआर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो इस पर शेख रशीद ने कहा कि जाहिर है बिलावल ने भी यही कहना है, मौलाना फजल रहमान ने भी यही कहना है, लेकिन एक बात आप याद रखें, 1 महीने के अंदर अंदर सब कुछ सामने आ जाएगा, तमाम सच सामने आ जाएंगे कि किसने इमरान खान को बाहर निकाला, किसने इमरान खान के खिलाफ साजिश की, और ये भी सामने आ जाएगा कि कौन कितना फंसा हुआ है। फिर उनसे सवाल हुआ कि देखें, जो सलामती कौंसिल थी उसके एलामिये के अंदर जो है वो साजिश का लफ्ज़ नहीं है, तो इसके ऊपर आपका क्या कहना है। तो उन्होंने बहुत सारी बातों को, बहुत सारे सवालों को टालने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि देखें, मैं भी उस कौंसिल का मेंबर था, उस कमेटी का मेंबर था, मैं बहुत जिम्मेदारी का सबूत दे रहा हूँ, मैं इसके ऊपर कोई बात नहीं करता, लेकिन सब कुछ एक्सपोज होने वाला है। तमाम जो साजिश है ये एक्सपोज होगी कि कौन कौन इमरान खान के खिलाफ था, किसने इमरान खान के खिलाफ साजिश की। अगर ये रोक सकते हैं तो रोक ले। 2 टोक इसमें उनका जो इशारा था वो भी फ़ौज की तरफ था। और फिर जो यहाँ से इस पूरी जो उनकी कन्वर्सेशन है उसका जो सबसे ख़तरनाक पार्ट शुरू होता है वो ये है, वो ये कहते हैं कि रोक सकते हैं, रोक लें। 22 करोड़ लोगों को यकीन है, ये शेख रशीद कहता है, 22 करोड़ लोगों को यकीन है कि फ़ौज का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, फ़ौज सियासत नहीं करती। 22 करोड़ लोग ये जानते हैं कि और 22 करोड़ लोग इस बात के ऊपर यकीन रखते हैं कि इस वक्त जो कुछ भी हुआ इसका ना फ़ौज के साथ ताल्लुक़ है, ना इसका काले कोट के साथ ताल्लुक़ है।
آرمی چیف کی ایکسٹینشن پہ ان سے سوال کیا گیا. اس بات کو اگر میں ایکسپلین کرتا ہوں تھوڑی دیر بعد، پہلے میں آپ کو ان کی باتیں بتا دیتا ہوں ساری. آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے حوالے سے ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اب حالات 15 دن پہلے جیسے نہیں رہے. اس بات کا یہ مطلب ہے شیخ رشید کے بقول اگر حالات اب 15 دن پہلے جیسے نہیں رہے تو شاید ممکن ہے، اس کا مطلب یہی ہے کہ باجوہ صاحب جو ہے وہ کوئی ایکسٹینشن کی بات کرتے رہے ہوں گے یا یہ ان کو ایکسٹینشن آفر کرتے رہے ہوں گے. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ 15 دن پہلے جو ہے وہ صورتحال ایسی نہیں تھی، اب حالات ایسے نہیں رہے. اب ان کا مطلب یہ ہے کہ فوج کے اوپر بہت زیادہ دباؤ ہے، فوج کے اوپر بہت زیادہ تنقید آ رہی ہے. اب انہوں نے اس بات کی وضاحت بھی کی آگے کہ جو حالات اب فوج کے ہیں عوام میں، تو یہ انہوں نے ایک درست فیصلہ کیا کہ وہ ایکسٹینشن نہ لیں. یہ تو دو چیزیں ان کی یہ بہت امپورٹنٹ ہے. شیخ رشید کے بقول اس وقت پاکستان کے 22 کروڑ عوام جو ہے وہ یہ جانتے ہیں کہ فوج کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ شیخ رشید صاحب یہ بات کہہ رہے، لیکن اس بات کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے کہ 22 کروڑ لوگ شیخ رشید صاحب کے بقول یہ جانتے ہیں کہ اس وقت جو کچھ بھی عمران خان کے ساتھ ہوا، اس بات کا جو بٹوین دا لائنز مطلب ہے وہ یہ ہے کہ جو کچھ عمران خان کے ساتھ ہوا ڈیفینیٹلی اس میں فوج کا بھی کردار تھا، اس میں آزاد عدلیہ جو ہماری عدلیہ اس کا بھی کردار تھا، جس پہ انہوں نے کہا کہ لوگ یہ جانتے ہیں کہ فوج کا عمران خان کو نکالنے میں اور جو کالے کوٹے ان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. تو میرے خیال میں یہ جو ایک مفاہمت کا بیانیہ ہوتا تھا، اس سے پہلے سمجھا جاتا تھا کہ بہت زیادہ جو پی ٹی آئی ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت زیادہ قریب ہے، یا شیخ رشید کے بارے میں یہ کہا جاتا تھا. یہ بات بہت اوبویس ہے، شیخ رشید ہمیشہ فوج کے قریب رہے، وہ اس بات کو آن بھی کرتے رہے وقتاً فوقتاً. لیکن یہ جو چیزیں ان کی طرف سے سامنے آئی ہیں یہ بہت خطرناک ہے. یہ ایک ایسا بیانیہ ہے جو بالکل آپ کو نیک ٹو نیک بالکل آمنے سامنے کھڑا کر دیتا ہے. یعنی کہ ایک بہت بڑا ادارہ، ظاہر ہے فوج کا کون نہیں جانتا کہ پاکستان کی سلامتی میں کتنا عمل دخل ہے، کتنی قربانی ہے فوج کی، اور وہ کتنا لازمی جز ہے اس پاکستان کی بقا کے لیے. تو وہ ادارہ اگر ایک پریس ٹاک کرتا ہے وہ اس کو ضروری سمجھتا ہے، اور فارمیشن جو ان کی کانفرنس ہوتی ہے اس کے بعد یہ چیزیں کی جاتی ہیں، اور 10-12 دن میرے خیال میں فوج کے اوپر بہت زیادہ دباؤ بڑھا، بہت زیادہ تنقید ہوئی. تو وہ ادارہ اگر اپنی آ کر کچھ وضاحت دینے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کو شیخ رشید یہ کہتے ہیں کہ اس پریس کانفرنس کی ضرورت نہیں تھی، حالات ٹھنڈے ہو رہے تھے، جب حالات ٹھنڈے ہونے لگتے ہیں تو یہ کوئی نیا کٹا کھول دیتے ہیں. اس پہ پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ باجوہ صاحب جو ہے وہ 15 دن پہلے کوئی اور صورتحال تھی ایکسٹینشن کی، اب کوئی اور صورتحال ہے، اب شاید حالات ایسے نہیں رہے، اب انہوں نے جو فیصلہ کیا ہے وہ درست فیصلہ کیا ہوگا ایکسٹینشن کا. پھر انہوں نے کہا کہ ان کا یہ کہنا کہ میں جب سے پیدا ہوا ہوں یہ بات سن رہا ہوں، لیکن اس وقت پاکستان کے بچے کو یقین ہے کہ فوج کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. تو یہ بیسکلی ایک طنزیہ جملہ تھا جو انہوں نے ٹارگٹ کیا اسپیسیفک اس مدعے کے اوپر. یوں آپ اگر یہ ایزیوم کر لیں کہ اگر شیخ رشید جو ہمیشہ پرو فوج سمجھے جاتے تھے ان کی طرف سے اگر یہ بیانیہ سامنے آ رہا ہے تو باقی لوگ اب آپ کو یہ چیز سمجھ آنی چاہیے کہ عمران خان جو ہے وہ زیادہ دیر تک باتیں دل میں نہیں رکھتے. جیسے ہم نے ابھی ایکسپریس ٹریبیون کی خبر بھی پڑھی، حسنات ملک صاحب کی اسٹوری تھی کہ عمران خان نے جو ملاقات کی کچھ لائر سے، اس پہ انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ جو پیکا آرڈیننس تھا وہ ایک بلنڈر تھا. پھر انہوں نے یہ بھی تسلیم کیا کہ یہ جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو ریفرنس تھا بیسکلی وہ ان کا فیصلہ نہیں تھا، ان کو کنونس کیا گیا، وہ فیصلہ کسی اور کا تھا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ فیصلہ کس کا تھا. وہ فروغ نسیم کا فیصلہ تھا. فروغ نسیم کو جو لائے تھے ان کا فیصلہ تھا، اور وہ انتہائی ایک بھونڈا ریفرنس تھا. ہم نے میں نے اس پورے ریفرنس کو تقریباً رپورٹ کیا، دیکھا ہے. میں بارہا یہ کہتا رہا اپنی ویلاگز میں کہ یہ ایک کمزور فیصلہ ہے، یہ عمران خان کے لیے صحیح نہیں ہے. یہ قانونی ٹیم اس کے اوپر اتنے اچھے دلائل ان کے پاس نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے وہ سب ہو گیا، آپ نے دیکھا. اب یہ جو بیانیہ ہے میرے خیال میں یہ انتہائی خطرناک بیانیہ ہے، اور یہ آگ جو لگ رہی اب یہ تھمنے والی دکھائی نہیں دیتی. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا.